साकिब बताइएगा, इकट्ठे दो इस्तीफे सामने आ गए, इतने बड़े, मंसूर अली शाह साहब का, प्लस अतर मिनल्ला साहब का भी, तो उनकी जानिब से इस अभी 2-4 दिन कबल ही एहतजाजी खतूत और अपने खदशात का इजहार भी किया गया था। तो क्या कहेंगे आप इन इस्तीफ़ों पे, क्योंकि 27वीं तरमीम के मंजूर होते ही ये इस्तीफे सामने आ गए हैं? जी, 8 नवंबर को दो खतूत लिखे गए थे, एक जस्टिस मंसूर अली शाह और एक जस्टिस अतर मिनल्ला, और उनकी जानिब से जो चीफ़ जस्टिस याह्या अफरीदी हैं उनको ये रिक्वेस्ट की गई थी कि आप फुल कोर्ट मीटिंग बुलाएं, फुल कोर्ट कन्वेंशन बुलाएं, जिसमें तमाम आइनी अदालतों के जो जजेज़ हैं उनको जो है वो मदऊ किया जाए और उनसे आरा ली जाएँ कि उनका ये मौक़िफ़ था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ख़त्म किया जा रहा है और वफाकी आइनी अदालत जो है वो आ रही है। तो इस तनाजुर में वो खतूत लिखे गए थे, लेकिन हमने देखा कि तकरीबन 5 दिन गुजर गए, लेकिन उस पर कोई रद्द अमल चीफ़ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब की जानिब से सामने नहीं आया। कल से ये खबरें गर्म थीं कि जिस लम्हे जो सदर मुमलिकत हैं इस पर दस्तखत करेंगे, जो मंजूरी देंगे इसकी जो 27वीं आइनी तरमीम है, उसी लम्हे ये इस्तीफ़े जो है वो आ सकते हैं। तो अब ये इस्तीफ़े जो है वो आ चुके हैं और जस्टिस मंसूर अली शाह, जिन्होंने चीफ़ जस्टिस बनना था, जस्टिस काजी फाइज ईसा जब चीफ जस्टिस थे उनके बाद, लेकिन 26वीं आइनी तरमीम में जो टॉप के यानी कि सीनियर तीन जजेस में से चीफ जस्टिस तीसरे नंबर के जो चीफ जस्टिस है याह्या अफरीदी, उनको चीफ जस्टिस जो है बनाया गया था। जस्टिस मंसूर अली शाह पहले नंबर पे थे और दूसरे नंबर पे जस्टिस मुनीर थे, उनको चीफ जस्टिस जो है वो नहीं बनाया गया था। उसके बाद से लेकर साल भर तकरीबन जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं मुख्तलिफ जुडिशल ऑर्डर्स में भी इनडायरेक्टली और अपने जो खतूत में डायरेक्टली वो ये बात करते रहे, बल्कि 26वीं आइनी तरमीम जब 31 अक्टूबर को 26वीं आइनी तरमीम जो है वो मंजूर हुई, 21 अक्टूबर को मंजूर हुई थी, तो 31 अक्टूबर को एक इजलास भी हुआ था जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का, जिसमें उन्होंने कहा था कि 4 नवंबर को फुल कोर्ट के सामने ये केस जो है वो लगाया जाए। साकिब साथ ही रहिएगा, अकील भी हमारे साथ मौजूद हैं। अकील बताइए, इससे कबल तो हमें ये सुनने में आ रहा था कि वो कह रहे थे कि मैं ना तो कहीं भागूंगा और ना ही इस्तीफ़ा दूंगा, लेकिन फिर ऐसा अचानक क्या हुआ कि एक ही दिन में इस्तीफे आ गए? 27वीं आइनी तरमीम जो है उसके हवाले से बहुत शदीद किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात सामने आते रहे हैं। पहले 26 अभी रिसेंटली जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से एक ख़त भी जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या खान अफरीदी को लिखा गया। जस्टिस अतर मिनल्ला का भी बिल्कुल उसी नौयत का एक ख़त सामने आया, जिसमें बकौल उनकी आखिरी कोशिश थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो इस पर एक जजेस का कन्वेंशन बुलाएं और पूरी अदलिया के अंदर एक मुशावरत कर ली जाए। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फुल कोर्ट इजलास तो बुलाया गया, लेकिन उसमें जो है उनके मुताबिक ताख़ीर होगी। अब जो जस्टिस मंसूर अली शाह का इस्तीफ़ा है वो बड़ा जामे इस्तीफ़ा उनकी जानिब से कहा गया है। उन्होंने अपने इस इस्तीफ़े में ये कहा है कि क्योंकि ये सदर पाकिस्तान के नाम लिखा जाता है, इसमें उन्होंने कहा है कि उनके सामने 2 ही रास्ते हैं, या तो 27वीं आइनी तरमीम की मंजूरी के बाद वो या तो इस निज़ाम का हिस्सा बन जाते हैं या फिर वो इस ओहदे से इस्तीफ़ा दे दें। तो उनका कहना यह है कि वो इस्तीफ़ा जो है वो देना उसको प्रेफरेंस देते हैं, लेकिन इस निज़ाम का हिस्सा नहीं बनेंगे, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह के मुताबिक 27वीं आइनी तरमीम आईने पाकिस्तान पर एक संगीन हमला है और जिसने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को टुकड़े टुकड़े कर दिया है, अदलिया को हुकूमत के मातहत बना दिया है और आइनी और जमहूरियत की रूह पर ये एक कारी ज़रब लगाई गई है। इनका जस्टिस मंसूर अली शाह का ये कहना है कि उनके 27वीं आइनी तरमीम के नतीजे में इंसाफ आम आदमी से दूर हो जाएगा, कमज़ोर और ताकतवर के सामने बेबस हो जाएगा। मुल्की वाहिद अदलिया जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान थी और अदलिया की आज़ादी को पामाल भी इस तरमीम के जरिए कर दिया गया है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये एक जो इस्तीफ़ा दिया है इसमें बहुत सारी बातें उन्होंने की हैं, और इसके अलावा उन्होंने इसके आखिर में एक शेर भी, एक नज़म भी लिखी है। अगर मैं उसका आपको थोड़ा सा बता सकूं तो जिसमें उनका कहना है, मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की, मेरा कलम तो है अदालत मेरे ज़मीर की, इसलिए तो जो लिखा बेतबाक लिखा है
جبھی تو لوچ کما کا زمان تیر کی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے آخر میں صدر پاکستان سے یہ کہا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے سینئر ترین جج کی حیثیت سے پوری ذمہ داری اور مکمل شعور کے ساتھ وہ اپنا استعفیٰ جو ہے وہ صدر پاکستان کو منظور کرتے ہیں، اور اس بات پر فخر کے ساتھ رخصت ہوتے ہیں کہ انہوں نے اس ادارے کی عزت جو ہے اس کا ہمیشہ پاسداری کی ہے، دیانت کے ساتھ اس ادارے کی اور قوم کی خدمت کی ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ بڑے اطمینان کے ساتھ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے استعفیٰ دے کر جا رہے ہیں۔ بڑا تقریباً 6 صفحات پر مشتمل جو ہے یہ جسٹس منصور علی شاہ کا استعفیٰ جو ہے وہ تحریر کیا گیا ہے، اور سب سے بڑی بات کہ یہ استعفیٰ اردو میں بھی اور انگلش میں بھی جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے تحریر کیا گیا ہے، تاکہ اس استعفے کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کوئی ابہام نہ رہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے 26ویں آئینی ترمیم جس وقت منظور ہوئی تھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کہہ لیں کہ وہ بطور چیف جسٹس ان کے آخری دنوں میں جب یہ 26ویں آئینی ترمیم منظور ہوئی تو اسی وقت سے ان کی جانب سے اس پر احتجاج کیا گیا، اور چیف جسٹس آف پاکستان سے بارہا یہ مطالبہ کیا گیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس پر ایک فل کورٹ اجلاس بلا لیں اور اس معاملے کو جو ہے وہ فل کورٹ کی جو ہے وہ فل کورٹ ہی ڈیسائیڈ کرے، لیکن فل کورٹ اس معاملے ہوئی جسٹس یحییٰ خان آفریدی کے دور میں، لیکن اس میں جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم زیر غور نہیں آئی۔ پھر جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس منیب اختر، ان سب کی جانب سے بھی جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا جب معاملہ آیا تو اس وقت بھی ان کی جانب سے اپنے تحفظات کا اظہار کیا گیا تھا۔ تو یہ پورا سلسلہ ہے جو کہ 2024 سے یہ مڈ سے شروع ہوا، اور پھر اس کے بعد جب یہ باتیں ہونے لگی تھی کہ 26ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے، تب سے ہی جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے اپنے تحفظات کا اظہار کیا جاتا رہا ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ استعفے جو آئے ہیں یہ اچانک سے کوئی تھاٹ معزز جج صاحبان کو نہیں آئی، لیکن 27ویں آئینی ترمیم پر اب ان جج صاحبان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ٹھیک ہے۔ عقیل ساتھ ہی رہیے گا، ہمارے ثاقب بشیر بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہے۔ ثاقب یہ بتائیے گا، جس طرح سے عقیل بتا رہے ہیں کہ کافی جامع استعفیٰ جو ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے دیا گیا ہے، وہ تقریباً 5 صفحات پر مشتمل یہ استعفیٰ ہے، اگر ان کے خط کا حوالہ دیں یہاں پر، تو اپنے خط کے اندر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اچھے خاصے شدید ایون کے تحفظات اور خدشات کا اظہار کیا تھا۔ اگر ان کی ڈیٹیلز آپ ہمارے ساتھ شیئر کر دیں تو آکے ہمیں ان کے خط کا جو ان کا استعفیٰ ہے اس کے ساتھ ہم کمپرومائز کر سکیں اس کا۔ جی، جسٹس منصور علی شاہ جو ہے ان کی جانب سے 8 نومبر کو ایک بڑا تفصیلی خط جو ہے وہ لکھا گیا تھا، جو چیف جسٹس ہیں یحییٰ آفریدی، اور ان کی توجہ اس طرف دلائی گئی تھی کہ آپ اس پہ فل کورٹ جو ہے وہ بلائیں۔ 8 جو نومبر کا خط تھا اس پہ بھی انہوں نے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ بطور عدلیہ سربراہ فوری آپ ایگزیکٹو سے رابطہ کریں اور واضح کریں کہ آئینی عدالتوں کے ججز سے مشاورت کے بغیر ترمیم نہیں ہو سکتی، آئینی عدالتوں کے ججز پر مشتمل ایک کنونشن بلایا جا سکتا ہے، آپ اس ادارے کے ایڈمنسٹریٹر ہیں، گارڈین بھی ہیں، اور یہ لمحہ آپ سے لیڈرشپ دکھانے کا ہے، یہ کہا گیا تھا اس خط میں۔ اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ 27ویں ترمیم کے ذریعے حکومت عدالتی نظام کو تشکیل 9 کرنے جا رہی ہے، اور 27ویں ترمیم سے سپریم کورٹ ایپلیٹ کورٹ بنایا جا رہا ہے،